अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे भिखारियों से सख्त नफरत थी। मैं जब भी बाहर जाती तो उनको खुद से दूर भगाती। एक रोज मैं अपनी गाड़ी में बैठकर अपने ड्राइवर का इंतजार कर रही थी। एक 6 साल का बच्चा रो रो कर मुझसे मदद मांगने लगा। मैं उसको झिड़क रही थी। तभी मेरी नजर उसके हाथ के इशारे पर पड़ी। शायद वो उसकी माँ या बड़ी बहन थी जो उस वक्त शदीद तकलीफ में थी। मैं उसकी हालत देखकर शर्मिंदा हो गई थी, क्योंकि वो जहां बच्चे ने इशारा किया, मैंने वहां मुड़कर देखा तो वहां एक औरत दीवार के साथ लगी बुरी तरह सिसक रही थी। पहले तो मुझे समझ नहीं आया। मैंने बच्चों को दोबारा देखा। वो रोते हुए बोला, मदद चाहिए। ये वो लम्हा था जब मुझे खुद पर अफसोस होने लगा। मुझे बे इंतहा शर्मिंदगी हुई। मेरे सामने एक औरत मर रही है और मैं अपनी गाड़ी में एसी चलाकर शीशा ऊपर चढ़ाए बैठी हूं। यहां तक कि मैंने बच्चे की बात सुनना भी गवारा नहीं की। मैं फौरन से पहले गाड़ी बंद करके नीचे उतरी और जाकर उस औरत को देखा। औरत की हालत वाकई में काफी खराब थी। यूं लग रहा था कि वो बेहोशी की हालत में है। उसे कुछ बोला भी नहीं जा रहा था। मैंने पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है, मगर मारे गनूदगी के वो हाथ तक नहीं उठा रही थी। बाजी, क्या हुआ है आपको? कहाँ दर्द हो रही है? लेकिन उस औरत की जानिब से कोई जवाब ना पाकर मैंने लड़के को दोबारा देखा। वो रोते हुए बोला, बाजी, मेरी अम्मी को बचा लें। मेरी माँ बड़ी बीमार है। मेरी माँ को बचा लें। मेरी माँ को बचा लें। वो मुसलसल एक ही राग अलाप रहा था। मैं उस पर सख्ती नहीं करना चाहती थी। तभी मैंने खुद को समझाते हुए नरमी से पूछा, बेटा, मुझे बताओ, तुम्हारी अम्मी को हुआ क्या है? लेकिन बच्चा नफी में सर हिलाकर बोला, मेरी माँ को बचा लें। वो मुझे ये भी नहीं बता रहे थे कि उस औरत को हुआ क्या है। मैंने इर्द गिर्द लोगों पर निगाह डाली, लेकिन वहां पर इक्का दुक्का लोग थे जो अपने अपने कामों में मसरूफ थे। मैं करीबी दुकान वाले आदमी के पास गई और जाकर औरत की दानिब इशारा करके उसकी हालत का बताया तो आदमी ने हाथ झटक कर मुझे वहां से जाने का बोला। मुझे बड़ी हैरत हुई। मैंने कहा, भाई, एक औरत तुम्हारे सामने मर रही है और तुम यहां पर हाथ झटक रहे हो। वो सख्ती से बोला, जा बीबी यहां से, इनका तो ड्रामा है। अम्मी ने अस्पताल ले जाएंगे तो ये हम पर सारा कुछ डाल देंगे। मुझे बड़ा दुख हुआ। कितनी बेहिसी दुनिया में आ चुकी थी, मैं अंदाजा भी नहीं कर सकती थी। लेकिन तभी मुझे ये भी एहसास हुआ कि अकेले वो आदमी तो नहीं थे। मैं खुद भी उन सब में शामिल थी, क्योंकि बच्चे काफी देर से शीशे के बाहर खड़ा रो रहा था। मगर मैंने इतना तक पूछना गवारा नहीं किया कि बेटा तुम रो क्यों रहे हो, बल्कि उसने वहां से भगाने की कोशिश की थी। मुझे समझ आ गया था कि किसी से भी मदद मांगना बिल्कुल बेकार है। जो करना है वो खुद ही करना है। जाकर मैं उस औरत के पास बैठी और बच्चे को कहा कि मेरी मदद करो, हम इसे गाड़ी में बिठाकर अस्पताल लेकर जाते हैं। मदद के नाम पर तो वो आगे बढ़ा, लेकिन जैसे ही मैंने अस्पताल का नाम लिया, वो बच्चा एकदम पीछे हो गया और बार बार नफी में सर हिलाने लगा। मुझे बड़ा अजीब लगा। मैंने पूछा, क्या बात है बेटा, अपनी मां का इलाज नहीं करवाना तुम्हें? लेकिन वो मेरी बात का जवाब दिए बगैर बोला, फिर से नफी में सर हिलाकर बोला, नहीं, अस्पताल नहीं जाना। अस्पताल नहीं जाना। तुम अपनी मां की हालत देख रहे हो, इसे अस्पताल ही लेकर जाना होगा। यहां सड़क पर अब कौन सा डॉक्टर आकर तुम्हारी मां का इलाज करेगा? अजीब बातें करते हो बेटा तुम, इतने छोटे भी नहीं हो। खुद उस बच्चे पर एकदम से गुस्सा आया था, लेकिन मैं अपना गुस्सा जब्त कर गई, क्योंकि मैं मदद करके एहसान नहीं करना चाहती थी। अगर अल्लाह ने मुझे मदद करने की तौफीक दे ही दी थी तो मैं अपनी इस नेकी को जाया भी नहीं करना चाहती थी। चलो उठो, अपनी मां को मेरे साथ उठाओ। लेकिन वो बच्चा पीछे ही था, एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा और बोला, नहीं नहीं, अस्पताल नहीं जाना। मेरी मां अस्पताल नहीं जाएगी।
میں وہیں پر کھڑی ہو گئی اور کمر پر ہاتھ رکھ کر ارد گرد دیکھنے لگی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب میں کیا کروں۔ وہ بچہ مدد بھی چاہتا تھا، عورت کی حالت بھی کافی خراب ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی سدھ بدھ میں بھی نہیں ہے، اور وہ لوگ اسپتال بھی نہیں جانا چاہتے تھے۔ کیا کروں؟ میں کس کو بلاؤں؟ میں نے اسی وقت اپنے شوہر کو فون کرنا چاہا، لیکن جیسے ہی میں نے موبائل نکالنے کے لیے اپنے پرس میں ہاتھ ڈالا تو دیکھا میرے پرس میں موبائل ہی نہیں تھا۔ میں چونک گئی۔ جلدی جلدی میں نے پورا بیگ چھان مارا، لیکن مجھے کہیں پر بھی موبائل نہیں ملا۔ ارد گرد بھی دیکھ لیا، مگر موبائل کا نام و نشان تک نہیں۔ میں ایک دم سے پریشان ہو گئی، کیونکہ میرا نیا ماڈل کا موبائل تھا جو کہ میں نے پچھلے مہینے ہی خریدا تھا، اس کا گم جانا میرے لیے واقعی میں پریشانی والی بات۔ میں نے بچے کو پوچھا، بیٹا تم نے تو میرا موبائل نہیں دیکھا؟ وہ اونچی اونچی رونے لگا اور بولا، باجی میری ماں مر رہی ہے اور تم مجھ پر چوری کا الزام لگا رہی ہو۔ مجھے خود پر بھی افسوس ہوا، کیونکہ وہ بچہ تو میرے قریب ہی تھا اور وہ میرے قریب تک نہیں آیا تھا، پھر میرا موبائل وہ کیسے نکال سکتا تھا؟ مجھے واقعی میں شرمندگی ہوئی تھی۔ باجی میری ماں۔ وہ بچہ میرا بازو کھینچنے لگا تو نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے صبر سے کام لیتے ہوئے بچوں کو پیچھے کیا اور اس عورت کو بمشکل اپنے سہارے اٹھا کر گاڑی میں لا بٹھایا۔ وہ بچہ بھی ساتھ آ کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ ہم نہیں جانتے تھے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، لیکن اندر ہی اندر میں نے سوچ لیا تھا کہ جو بھی قریبی اسپتال ہوگا عورت کو وہاں چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ میں صرف اتنی ہی مدد کر سکتی تھی، اس سے زیادہ مدد کرنے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی۔ ایک میرا موبائل پہلے گم ہو چکا تھا، لیکن مجھے یہ بھی سہارا تھا کہ ہو سکتا ہے گاڑی میں ہی کہیں گر گیا ہو سیٹ کے نیچے۔ میں گھر جا کر دیکھ لوں گی۔ ہم لوگوں نے گاڑی چلانا شروع کی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہاں پر ایک اسپتال دکھائی دیا۔ میں عورت کو لے کر اسپتال جانے لگی۔ وہ لڑکا مجھے روکنے لگا، اس کی آنکھوں میں پانی تھا۔ میں نے حیرت سے دیکھا اور پوچھا، بیٹا تم مجھے اپنی ماں کو اسپتال کیوں نہیں لے کر جانے دے رہے ہو؟ تو اس کی حالت دیکھ نہیں رہے، وہ مر جائے گی۔ لیکن وہ بچہ میرے آگے ہاتھ باندھ کر بولا، باجی میری ماں کو اسپتال مت لے کر جاؤ، مت لے کر جاؤ، برباد ہو جاؤں گا میں۔ میری ماں کو اسپتال مت لے کر جاؤ۔ میں نے بچے کی بات انسنی کر دی اور کہا، تمہیں نہیں پتا، تم خاموش ہو کر یہاں پر بیٹھو۔ ہم لوگ اسپتال کے اندر آ گئے۔ میں نے وہیں پر وارڈ بوائے کو سٹریچر لانے کا اشارہ کیا تو میرے اشارے پر وہ اپنا سٹریچر لے آیا، جس پر ہم نے اس فقیرنی کو لٹا کر اسپتال کے اندر شفٹ کیا۔ ڈاکٹر اس کا چیک اپ کرنے لگے۔ میں باہر کمرے کے کھڑی انتظار کر رہی تھی کہ کب ڈاکٹر باہر آئے اور میں وہاں سے جا سکوں، جبکہ وہ لڑکا کمرے کے باہر آگے پیچھے ٹہل رہا تھا۔ تمہیں بھوک لگی ہے؟ کھانا کھاؤ گے؟ اچانک سے مجھے بچے کی بھوک کا احساس ہو گیا تو میں نے پوچھا، لیکن وہ بچہ نفی میں سر ہلا کر بولا، نہیں نہیں، میں یہیں پر رہوں گا، میری ماں کو کچھ ہو جائے گا ورنہ۔ میں نے کندھے اچکا کر اور کینٹین کی جانب چل دی۔ کچھ دیر بعد واپس آئی تو میں نے ہاتھ میں ایک سینڈوچ اور پانی والی بوتل تھام رکھی تھی۔ آتے ہی میں نے بچے کو وہ کھانے کے لیے دیا تو وہ بھوکوں کی طرح کھانے لگا۔ تبھی ڈاکٹر باہر نکل کر دوسرے وارڈ میں جانے لگے۔ میں نے فوراً سے ڈاکٹر کو اس عورت کے متعلق پوچھا تو ڈاکٹر نے کندھے اچکا کر کہا، بی بی ٹھیک ہے، ہم اسے وارڈ میں شفٹ کر رہے ہیں، وہاں پر تم لوگ مل لینا۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ صاف لگ رہا تھا کہ وہ ڈاکٹر ہم سے بات نہیں کرنا چاہ رہا یا پھر کترا رہا ہے، لیکن میں نے اس بات کو بالکل ہی نظر انداز کیا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ سرکاری ڈاکٹروں کا یہی حال تھا، وہ مریض اور اس کے گھر والوں کو کچھ بھی نہیں سمجھتے تھے۔ کچھ دیر بعد ہم لوگ وارڈ میں آ گئے تو دیکھا وارڈ میں کہیں پر بھی وہ عورت موجود نہیں تھی۔ وہ بچہ بھی میری طرح کافی پریشان ہو گیا۔ ہم نے پورا وارڈ کھنگال مارا، نرسوں اور ڈاکٹروں کو پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہم نے تو وارڈ میں اس عورت کو شفٹ کرا دیا تھا،
لیکن ہماری تو جان پر بن چکی تھی۔ وارڈ چھوڑو، ہم نے پورا اسپتال چھان مارا، لیکن ہمیں وہ عورت کہیں پر بھی نہیں ملی۔ بلاخر وہ بچہ اونچی آواز میں رونے لگ گیا۔ مجھے اس بچے پر بہت ترس آ رہا تھا اور خود پر بھی غصہ آ رہا تھا کہ ایسے کیسے وہ عورت غائب ہو سکتی ہے۔ میں بچے کو چپ کرانے لگی تو وہ نفی میں سر ہلا کر بولا، نہیں، میری امی کو وہ لوگ لے گئے ہیں، میری امی کو لے گئے ہیں وہ لوگ۔ وہ اونچی اونچی آواز میں رونے لگا۔ میں نے ارد گرد دیکھا تو لوگ مجھے ہی دیکھ رہے تھے۔ تبھی ایک آدمی میرے پاس آیا اور بولا، بی بی، یہ بچہ تمہارا ہے کیا؟ کیونکہ صاف لگ رہا تھا کہ اس بچے کا حلیہ بہت زیادہ خراب تھا، جبکہ میں ایک اچھے حلیے میں تھی۔ لوگوں کو لگا شاید میں اس بچے کو اٹھانے کی کوشش کر رہی ہوں یا پریشان کر رہی ہوں۔ میں نے اس آدمی کو جیسے تیسے کر کے مطمئن کر دیا تو وہ بچے کو بھی پوچھنے لگا، بتاؤ بیٹا، کیا یہ عورت جو کہہ رہی ہے وہ ٹھیک ہے؟ تمہاری امی کہاں پر ہے؟ بچے نے بھی وہی بات بتائی جو میں نے ساتھی کو بتائی تھی۔ اس نے اپنے ساتھ ایک دو اور لڑکوں کو لیے اور پورے اسپتال میں اس بچے کی ماں کو میرے ساتھ ڈھونڈوانے لگا۔ ہماری جان پر بنی ہوئی تھی۔ میں بچے کے پاس گئی اور پوچھا، بیٹا، تمہیں کیا پتا ہے کہ کون لے کر گیا ہے؟ تم یہ کیوں کہہ رہے تھے کہ وہ لوگ تمہاری ماں کو لے گئے ہیں؟ کیونکہ وہ میری ماں سے بھیک منگواتے ہیں۔ کون لوگ ہیں بیٹا؟ بچوں کی بات سن کر میرا ماتھا ایک دم سے ٹھنکا تھا، لیکن وہ خاموش ہو گیا۔ مجھے بتاؤ بیٹا، کیا بات ہے؟ وہ کھل کر بتاؤ۔ میں ایک جرنلسٹ ہوں، میں تمہاری ماں تک پہنچ کر رہوں گی، اور اگر تمہاری ماں کے ساتھ کوئی برا کر رہا ہے تو اسے بھی اس کے انجام تک پہنچاؤں گی۔ لیکن وہ بچہ کافی ڈرا ہوا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے وہ میرے پیچھے کسی کو دیکھ رہا ہے۔ میں نے گھبرا کر پیچھے دیکھا، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، البتہ وہاں سے تھوڑا دور ویٹنگ ہال میں کافی لوگ بیٹھے تھے۔ اب میں یہ یقین دہانی سے تو نہیں کہہ سکتی تھی کہ وہاں پر کون سا شخص تھا جو بیٹھے بیٹھے اس بچے کو ڈرا رہا تھا۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ کوئی ڈرا رہا ہے کیا؟ مگر وہ بچہ خاموش ہو گیا۔ بیٹا، مجھے کھل کر بتاؤ، کیا یہاں پیچھے کوئی بیٹھا ہے جو تمہیں دھمکا رہا ہے یا ڈرا رہا ہے؟ اگر ان دونوں میں سے کوئی بات بھی نہیں ہے تو مجھے یہ بتاؤ کہ کیا یہاں پر تم کسی کو جانتے ہو میرے علاوہ؟ میرے دماغ میں جتنے بھی سوال آ رہے تھے میں نے بچے کو پوچھنا شروع کر دیے، لیکن بچہ بھی ایسا ضدی تھا کہ اس نے میرے ایک سوال کا بھی جواب نہیں دیا اور خاموشی سے جا کر ایک کونے میں بیٹھ گیا۔ اس کا رونا بند ہو گیا تھا، لیکن کونے میں بیٹھا وہ مسلسل سسک رہا تھا، جیسے اپنے رونے پر قابو پانے کی کوشش کر رہا ہو، لیکن پھر بھی خود کو روک نہیں پا رہا تھا۔ میں نے اس آدمی کو منع کر دیا کہ تم عورت کو مت ڈھونڈو، میں کل پولیس کو اپنے ساتھ لے کر آؤں گی اور یہاں کے CCTV کیمروں سے پوری فوٹیج نکلوا لوں گی، تب تک بچے کو میں اپنے ساتھ لے کر جا رہی ہوں۔ وہ آدمی شاید کوئی ذمہ دار شہری تھا، تبھی اس نے مجھ سے میرا پورا بایو ڈیٹا لیا، میرا نمبر، شناختی کارڈ کی تصویر بھی کھینچ لی کہ اگر آپ نے اس بچے کے ساتھ کچھ بھی کیا تو ہم تھانے میں آپ کا نمبر اور شناختی کارڈ دے دیں گے۔ وہ روز جب تک اس بچے کی ماں نہیں مل جاتی مجھے فون کر کے پوچھتا رہے گا۔ مجھے یہ سب بالکل بھی عجیب نہیں لگا تھا، بلکہ خوشی ہوئی تھی کہ ہمارے علاقے اور معاشرے میں ایک طرح سے لوگوں کو شعور مل رہا ہے۔ میں اور وہ بچہ گھر آ گئے۔ وہاں آتے ہی میں نے بچے کو اپنے بیٹے کے کچھ کپڑے نکال کر بدلنے کے لیے دیے۔ وہ واش روم چلا گیا۔ کافی دیر بعد واپس آیا تو نہایا دھویا اور نکھرا ہوا لگ رہا تھا۔ مجھے اس پر بڑا پیار آیا کہ وہ بھی تو بالکل معصوم تھا، لیکن بھیک مانگنے اور زمانے کی گرد میں چھپ کر کتنا برا لگتا تھا۔ پر اب جیسے ہی نہا کر نکلا ہے ایک دم سے آنکھوں کو بھی بھلا لگنے لگا تھا۔ میں نے دوبارہ پھر سے کھانا بچے کے آگے رکھا جو وہ کھانے لگا۔ اس کے بعد نرمی سے پوچھا کہ اب تم اپنی پوری کہانی مجھے بتا سکتے ہو، لیکن وہ خاموش رہا۔ میں نے بہت کوشش کی، ہر طرح سے اس سے بات اگلوانے کی کوشش کی، لیکن بچے کی چپ نہیں ٹوٹی۔ یوں لگ رہا تھا کہ وہ کافی ڈرا سہما ہوا ہے۔ میں نے سوچ لیا
ایک دو دن تک میں اسے یہاں پر رکھوں گی، شاید یہ میرے ساتھ گھل مل جائے اور پھر کوئی معلومات دے سکے۔ لیکن میرا یہ اندازہ بالکل غلط تھا، کیونکہ اگلے 2 دن میرے ساتھ رہنے کے باوجود بچے کی چپ نہیں ٹوٹی تھی۔ پہلے پہل جو تھوڑی بہت بات اس نے اسپتال میں میرے ساتھ کی تھی، اب تو وہ بھی نہیں کر رہا تھا۔ میں تھک چکی تھی۔ میں نے پولیس سے رابطہ کیا اور انہیں لے کر اپنے ساتھ اسپتال کی CCTV فوٹیج دیکھنے کے لیے آ گئی، لیکن وہاں پر بھی کوئی مواد موجود نہیں تھا۔ جس تاریخ پر ہر وقت کی فوٹیج ہم لوگ مانگ رہے تھے وہ کیمرے میں سے ڈیلیٹ تھی۔ یہ دیکھ کر میرا دماغ گھوم گیا کہ آخر کیسے یہ سب ہو سکتا ہے۔ وہ عورت دیکھنے میں بہت غریب اور لاچار لگ رہی تھی، لیکن اس کے باوجود آخر ایسا کون تھا جو اسے یہاں سے اغوا کرنے میں کامیاب ہو گیا؟ اس عورت کی حالت تو اتنی خراب تھی کہ اپنی مرضی سے وہ اپنا ہاتھ بھی اوپر اٹھا کر منہ تک نہیں لے جا پا رہی تھی۔ ہم لوگ گھر واپس آ گئے۔ میرا دماغ بری طرح سے گھوم رہا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں سوشل میڈیا پر ایک مہم چلا کر اس عورت کے کیس کی پوری ڈیٹیلز وہاں پر دے دوں گی۔ 2-3 دن تک یہ کام کرنے کا میرا ارادہ تھا، لیکن اس سے پہلے ہی ہمارے ساتھ ایک بہت ہی عجیب و غریب واقعہ ہوا۔ ایک دن میں کچن میں پانی لینے گئی تو میں نے دیکھا کہ اس بچے جس کا نام ریحان تھا، اس کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ میں نے یوں ہی اندر جھانک کر دیکھا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ وہ بچہ بستر پر اوندا لیٹا ہوا تھا اور پنکھا بند تھا۔ مجھے لگا شاید کہیں گرمی میں ہی سو گیا ہے۔ آگے جا کے میں نے اسے اٹھانے کی کوشش کی تو دیکھا کہ بچے نے کمبل کا تھوڑا سا حصہ اپنے منہ میں دبوچ رکھا تھا اور وہ رو رہا تھا، گھٹ گھٹ کے۔ اس کے رونے کی آواز باہر نہ چلی جائے۔ یہ دیکھ کر میرا دل حلق میں آ گیا۔ میں نے فوراً سے بچے کو سیدھا کر کے پانی پلایا اور پوچھا، بیٹا تم رو کیوں رہے تھے؟ لیکن وہ خاموش رہا۔ اس نے اپنے رونے کی وجہ نہیں بتائی۔ میں نے بتھیری کوشش کی کہ میرے شوہر نے، میرے بیٹے نے، لیکن وہ بچہ بول کے ہی نہیں دے رہا تھا۔ کافی ڈرا اور سہما ہوا تھا۔ مجھے اب سمجھ آیا تھا کہ وہ بچہ جب سے میرے پاس رہ رہا تھا اس کی آنکھیں کیوں سوجی ہوتی تھیں، یعنی وہ یوں ہی راتوں کو چھپ چھپ کر منہ میں کپڑا دے کر روتا تھا، لیکن بتاتا نہیں تھا کسی کو بھی۔ یہ معاملہ میرے لیے مزید گمبھیر ہو چکا تھا۔ میں نے ایک دن سوچ لیا کہ اب جو بھی ہوگا مجھے اس بچے کی ماں کو ڈھونڈ کر لانا چاہیے۔ نہ جانے بچے کے دماغ پر کیا کچھ اثر پڑ رہا ہے۔ یہ سوچ کر میں نے اپنا کیمرہ آن کر کے لانج میں لگا دیا اور اس بچے کے لیے ایک تعارفی ویڈیو ریکارڈ کرنے لگی۔ لیکن جیسے ہی میں نے ابھی آدھی ویڈیو ریکارڈ کی تھی، وہ بچہ میرے سامنے آ گیا اور آ کر اپنے ہاتھ میرے آگے جوڑ دیے۔ میں نے وہ ویڈیو وہیں پر روک دی اور پوچھا، کیا بات ہے بیٹے؟ تم کیوں اتنے پریشان ہو؟ مجھے کچھ بتاتے بھی نہیں ہو۔ لیکن وہ بچہ ہاتھ جوڑ کر خاموش رہا۔ میرے مسلسل پوچھنے پر صرف اتنا بولا کہ خدا کا نام ہے آپ یہ ویڈیو ریکارڈ کر کے سوشل میڈیا پر مت ڈالیے گا۔ لیکن کیوں نہ ڈالوں؟ اس سے تمہاری ماں مل جائے گی۔ وہ نفی میں سر ہلا کر بولا، نہیں، میری ماں نہیں ملے گی۔ تمہیں پتا ہے تمہاری ماں کہاں پر ہے؟ بچے نے ہاں میں سر ہلایا۔ یہ دیکھ کر میرا دماغ گھوم گیا۔ مجھے اس پر بہت شدید غصہ آیا کہ یہاں پر میں اتنی پریشان ہو رہی ہوں، اس بچے کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے، پولیس کو لے کر بار بار ہسپتال کے چکر لگا رہی ہوں، مجھے وہ فوٹیج بھی کہیں نہیں ملی، اور یہ بچہ جانتا ہے کہ اس کی ماں کہاں پر ہے، لیکن پھر بھی وہ خاموش ہے۔ لیکن پھر بھی میں نے تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، ریحان، مجھے صاف صاف بتا دو جو بھی معاملہ ہے، تمہاری ماں کہاں پر ہے؟ میں اسے بچا لاؤں گی اور تم لوگوں کو ایک اچھی رہائش بھی دوں گی۔ صرف اتنا ہی نہیں، تمہاری ماں کو کوئی نوکری بھی دلوا دوں گی، تمہیں کوئی کام دلوا دوں گی، تم لوگوں کی زندگی بدلنے کی پوری کوشش کروں گی۔
बस मुझे ये बताओ तुम्हारी माँ है कहाँ पर वो बच्चा खामोश था। साथ ही उसकी आंखों से मोटे मोटे आंसू नीचे गिरने लगे, जिन्होंने देखकर मेरा दिल एकदम से पसीज गया। उस बच्चे को देखकर एक बात का तो मुझे यकीन हो चला था कि कोई बात तो जरूर है, और वो बात इतनी छोटी नहीं है, बहुत बड़ी बात है, जिसका दुख वो बच्चा अपने दिल पर उठाए फिर रहा है और किसी को बता भी नहीं रहा। अब बताने की वजह डर थी या मेरे घर में रहना था, इस बात का अंदाजा मैं नहीं कर पा रही थी। रेहान बेटा, मैं जो पूछ रही हूं मुझे वो बताओ। देखना मैं बहुत ताकतवर हूं। मैं बहुत जल्द तुम्हारी माँ को वो जहां पर भी है बचा कर ले आऊंगी। मेरे थोड़ा समझाने पर वो नरमी से बोलना शुरू हुआ कि हम लोग पैदाइशी भिखारी हैं, लेकिन मेरी अम्मा कभी भी हमसे भीख नहीं मंगवाती थी, बल्कि हमें छुपा छुपा कर रखती थी। सिर्फ इतना ही नहीं, हमें भी भीख मांगने से बचाने के लिए उसने वो इलाका भी छोड़ दिया। मेरे अब्बा भी बड़े मेहनती थे। मेरे माँ बाप वहां से दूर आ गए और हम एक अच्छी जिंदगी गुजारने लगे। मैं तकरीबन 4 साल का था। 4 साल मेरे माँ बाप ने मेरी बड़ी अच्छी परवरिश की। मेरी एक और बहन भी थी। फिर एक दिन यूं हुआ कि मेरी बहन घर वापस नहीं आई। हमने बहुत ढूंढा, लेकिन वो नहीं मिली, तो मजबूरन अम्मा ने अपने घरों से राब्ता किया, क्योंकि भिखारी ऐसे मामलात में बहुत तेज होते हैं। किसी का भी कोई शख्स या कोई चीज गुम हो तो उन्हें हर बात का इल्म होता है। जब मेरी बहन के मुतालिक मेरी माँ ने वहां पर राब्ता किया तो उन्होंने बगैर किसी डर के बता दिया कि उन्होंने मेरी बहन को उठाया है। अम्मा ने उनसे बहुत मिन्नत समाजत की कि मेरी बच्ची मुझे वापस लौटा दो, लेकिन उन्होंने अम्मा की बात नहीं मानी और कहा तुम वापस आ जाओ, हम अपने घरों को कभी भी अलग अलग नहीं करना चाहेंगे। तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि तुम वापस हमसे आकर मिल जाओ और हमारे साथ दोबारा से भीख मांगो। जब ये बच्चे बड़े हों तो ये भी भीख ही मांगे। लेकिन अम्मा के इनकार पर उन्होंने भी धमकी दी कि अगर वो वापस ना लौटें तो वो इस बच्ची को मार देंगे। मजबूरन हम सब लोग वहां पर वापस आ गए, लेकिन हमारी फूटी किस्मत कि उन्होंने पहले ही बच्ची को कहीं बेच दिया था। मेरी बहन दूसरे किसी इलाके में स्मगल हो गई थी। पहले तो ये काम बड़ा आम लगता था, लेकिन जब ये खुद पर बीता तो फिर पता चला कि तकलीफ क्या होती है। वो रात हम सब के लिए बड़ी मुश्किल थी। हमने दोबारा फिर से वहां से भागने का फैसला किया तो उन लोगों ने धमकी दी कि अगर अब दोबारा यहां से भागे तो वो मेरी जान भी ले लेंगे, और वो कोशिश कर रहे हैं कि मेरी बहन को किसी भी तरह वापस ला सकें। उन्होंने हमें लालच में वहां पर रोक लिया और हम दोबारा से वही काम करने लगे जिससे मेरी माँ हमें बचाना चाहती थी। मेरे अब्बा, मैं और मेरी अम्मा हम सुबह सुबह भीख मांगने के लिए निकल जाते थे। तकरीबन 3 माह हम वहां पर उनके लिए भीख मांगते रहे। फिर एक दिन मुझे पता चला कि मेरी बहन मार दी गई है। वो स्मगल नहीं हुई थी, बल्कि एक बहुत बड़े आदमी को गुर्दे चाहिए थे अपनी बेटी के लिए, क्योंकि उसकी बेटी के गुर्दे पैदाइशी तौर पर ठीक नहीं थे। और खुदा की करनी ऐसी कि मेरी बहन और उस बच्ची के गुर्दे एक दूसरे के साथ मैच कर गए, तो उन्होंने मेरी बहन को बेच दिया था, मगर जिंदा नहीं, मुर्दा। इस बात का पता मुझे तब चला जब एक दिन मैं भीख लेकर मालिक के पास जा रहा था। हमारे दिन की जितनी भी भीख होती थी हम मालिक को जाकर थमा देते थे, और वही इन पैसों को संभाल कर रखता था। वो पैसे हमारे ही होते थे, लेकिन उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी मालिक की थी। तभी मैंने सुना एक आदमी मालिक को मेरी बहन सोनिया के मुतालिक ये सब कुछ बता रहा है कि उसके पैसे आ गए हैं। मैं छुपकर उसकी बात सुनने लगा तो मुझे पूरी बात का इल्म हो गया। मैं वैसे ही वापस पलटा, जाकर अपनी माँ को बता दिया। ये बात सुनकर मेरी माँ की हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई। जब मैं वहां से भागा था
तो उन लोगों को पता चल गया कि मैंने उनकी सारी बातें सुन ली हैं। वो मेरे पीछे पीछे आए और आकर मेरी माँ को नशे के टीके लगा दिए, पर मुझे भी बहुत मारने पीटने के साथ धमकियां दी कि खबरदार, जो तुमने ये बात बाहर पहुंचाई, तुमने हमारे खिलाफ कुछ भी करने की कोशिश की तो हम तुम्हारी माँ की जान ले लेंगे। बाजी, मेरी बात का यकीन करें, भीख मांगने वाले बड़े जालिम होते हैं। ऐसा ही जुल्म उन्होंने मेरे साथ भी किया। मेरी माँ को अभी वो गरीब दवाइयाँ देने के बाद उन्होंने मुझे डराने और धमकाने के लिए मेरे बाप की जान भी ले ली। तकरीबन 1 महीना उन्होंने मुझे और मेरी माँ को अपनी कैद में रखा। वो यूं ही करते थे, कोई भी अगर उन्हें तंग करने की या उनके साथ दगा करने की कोशिश करता तो उसे अपनी कैद में रखते, फिर उससे हलफ लिए जाते थे कि वो उनके साथ वफादार है। हमारे साथ भी उन्होंने यही करने का सोचा, लेकिन मैं अपनी बहन की मौत देख चुका था, अपने बाप की मौत देख चुका था। मेरी माँ को उन्होंने दवाइयाँ लगा दी थी, पर मैं अपना वो हाल नहीं चाहता था। सो मैंने उनके साथ झूठा हलफ उठा लिया कि मैं आपकी बात मानने के लिए तैयार हूं। जब उन्होंने हमें अपनी कैद से निकाला तो एक दिन मौका पाकर मैंने अपनी माँ को साथ लिया और मैं वहां से भाग आया। अम्मा में जितनी हिम्मत थी वो मेरे साथ चलती आई, लेकिन आखिरकार अम्मा की हिम्मत दम तोड़ गई और वो वहां सड़क पर बैठ गई। मुझे यही डर था कि वो लोग कहीं हमारा पीछा न कर रहे हों। तभी मैंने आपको देखा, आपसे मदद मांगनी चाहिए तो आपने देर कर दी। मदद तो की, मगर देर हो गई थी। वो लोग वहां हमारे पीछे पीछे आ चुके थे और आपका मोबाइल भी मैंने ही उठाया था, क्योंकि मैं यही चाहता था कि आप जल्द से जल्द थाने चलें। मगर आपने मेरे इशारे को नहीं समझा। उस वक्त मैं इतना डरा और घबराया हुआ था कि बोलकर पूरी बात बता भी नहीं सकता था। आप मुझे अपने साथ अस्पताल ले गईं और मैं ये बात भी जानता था कि अस्पताल जाते ही वो लोग किसी न किसी तरह मेरी माँ को वहां से उठवा लेंगे, क्योंकि उन लोगों के राब्ते बहुत ज्यादा होते हैं। अस्पताल जाने के बाद मैं पूरा वक्त इधर कमरे के बाहर बैठा रहा और मुझे यकीन था कि कुछ ना कुछ बुरा होगा, और फिर वही हुआ। मेरी माँ नहीं मिली। जब आप लोग अस्पताल में मेरी माँ को ढूंढ रहे थे तो मैंने अपनी माँ की लाश देखी थी। वो अस्पताल के पिछले सहन में मुर्दा हालत में पड़ी थी। वहां पर कोई भी नहीं जाता, लेकिन मुझे उस जगह का इल्म था। जब भी किसी को अस्पताल से गायब करवाना होता तो वहीं पर या तो बांध देते थे या फिर उसे मार कर फेंक दिया जाता था। बाद में कुछ कारकुन भेजकर उसे वहां से उठवा लिया जाता जब इर्द गिर्द कोई भी नहीं होता था। मेरी माँ के साथ भी यही हुआ था। मैं ये बात आपको तभी बताना चाहता था, लेकिन मुझे डर था अगर ये बात मैंने आपको बता दी तो कहीं वो लोग आपके साथ भी बुरा ना करें, आपको भी परेशान न करें। मैं यहां आपके घर आ गया, लेकिन मुझे यही डर है कि वो लोग कहीं आपको नुकसान ना पहुंचाएं। बस अपनी माँ का गम मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रहा है। मैं बिल्कुल अकेला हो चुका हूं। ये कहते हुए आखिर में वो फूट फूट कर रो पड़ा, जबकि मुझे समझ नहीं आ रहा था कि उस बच्चे को मैं कैसे हिम्मत दिलाऊं। मैंने उसे पानी वगैरह पिलाया, फिर नींद की दवा देकर कमरे में सोने के लिए लिटा दिया। मैंने सोच लिया था कि इस लड़के को मैं जरूर इंसाफ दिलाऊंगी, लेकिन जो हुआ वो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं। हम सब ने रात का खाना खाया। मैंने रेहान के लिए उसकी मर्जी का खाना पूछ कर बनवाया था। अभी मुझे ये समझ नहीं आ रही थी कि आगे मुझे क्या करना है। मैं थोड़ा वक्त लेना चाह रही थी। खाना खाने के बाद हम सोए तो सोते ही रह गए। जब सुबह हमारी आंख खुली तो क्यामत टूट पड़ी थी। हमारे घर की एक एक शय चोरी हो चुकी थी।
पिछली रात हमारे घर में बहुत बड़ा डाका पड़ा था। मैंने घबरा कर उस लड़के के कमरे में झांका तो वहां पर वो भी मौजूद नहीं था। मेरा लैपटॉप, मोबाइल, चाबियां, घर का सारा कीमती सामान, हमारी मशीनें, हर शय यूं लगता था कि सफा चट कर दी गई है। थाने में रिपोर्ट करवाते तो क्या रिपोर्ट करवाते, ये भी समझ नहीं आ रहा था। जब हम लोग उठे थे उस वक्त भी हमारी हालत काफी खराब थी। फौरन से पहले तो पुलिस को बुलाया, फिर हमने अपना मेडिकल करवाया तो पता चला पिछली रात हमें नींद की बहुत ज्यादा गोलियां दी गई हैं, जिनके जेरे असर हम लोग जाग ही नहीं पाए और हमारे घर में डकैती हो चुकी। ये वाकया मेरे लिए बहुत बड़ा था, क्योंकि मैंने हमदर्दी करना चाही थी। मुझे तो भिखारी पहले भी अच्छे नहीं लगते थे, मगर उस लड़के ने अपनी अदाकारी और अपनी कहानी से मुझे यूं उलझा लिया कि मैं सही और गलत की तमीज भी भुला दी। और आज उसका अंजाम मुझे ये भुगतना पड़ रहा था कि मेरा सारा घर खाली था। मुझे ये बात समझ नहीं आ रही थी कि उस बच्चे ने इतने दिन क्यों लिए। ये शायद वो ये देखना चाहता था कि हमारे हाथ कहाँ तक हैं। बेशक मैं एक जर्नलिस्ट थी, लेकिन जर्नलिस्ट भी बहुत मामूली दर्जे की। शायद वो यही जांचना चाहता था और वो अपने मकसद में कामयाब हो भी गया था। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।